अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। एक शख्स ने अपनी ज़िंदगी में अपना मकबरा बना लिया। जब मकबरा तैयार हो गया तो उसने मामार से पूछा, अब इसमें किस चीज़ की कमी है? मामार ने जवाब दिया, जनाब, आपकी कमी है। दो दोस्त आपस में बातें कर रहे थे। एक ने कहा, शहर में आए दिन चोरी की वारदातों से तंग आकर मैंने मजिस्ट्रेट को एक दरख्वास्त भेजी थी। दूसरे दोस्त ने पूछा, फिर कोई तसल्ली बख्श कार्रवाई भी हुई? पहले ने जवाब दिया, बस एक चिट्ठी वसूल हुई थी जिस पर तहरीर था, अपनी दरख्वास्त दोबारा भेजिए, आपकी पहली दरख्वास्त फाइल से चोरी हो गई है। एक शख्स नमाज पढ़ रहा था। उसका एक दोस्त आया तो उसे नमाज पढ़ता देखकर वापस जाने लगा। दोस्त ने सलाम फेर कर पूछा, क्यों भाई, वापस क्यों जा रहे हो? दोस्त ने जवाब दिया, और क्या करता, तुम तो नमाज पढ़ रहे थे, इसलिए वापस जा रहा था। उस शख्स ने जवाब दिया, नमाज ही पढ़ रहा था, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्ला तो नहीं पढ़ रहा था। एक पठान दरख्त से गिरा तो उसका बाजू टूट गया। पठान डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कीड़े मारने वाली दवाई दे दी। पठान ने देखा तो हैरान होकर पूछा, डॉक्टर साहब, मेरा बाजू टूटा है और आप मुझे कीड़े मार दवाई दे रहे हो? डॉक्टर बोला, खान साहब, ਤੁਹਾਨੂੰ कीड़ा ही सी जेड़ा तुसी दरख्त ते चढ़ गए। एक लड़की को गाड़ी चलाते हुए पुलिस वाले ने रोक कर कहा, बीबी लाइसेंस चेक करवाओ। लड़की ने कहा, लाइसेंस नहीं है। पुलिस वाले ने जुर्माना कर दिया। लड़की के साथ उसकी दोस्त बैठी हुई थी। उसने कहा, तुम्हारा तो लाइसेंस बना हुआ था, दिखाया क्यों नहीं? उस लड़की ने कहा, लाइसेंस पे मेरी फोटो अच्छी नहीं थी। एक बच्चा बीमार था। उसके वालिद उसे चेकअप के लिए डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने आला बच्चे के सीने पर रखा और कहा, बेटा, 10 तक गिनती गिनो। बच्चे ने घबरा कर पूछा, अब्बू जी, आप मुझे फिर स्कूल ले आए। फिल्म के पोस्टर के ऊपर किसी ने पीर साहब के उर्स का पोस्टर लगा दिया। दोनों थोड़े थोड़े फट गए और तहरीर यूं बन गई, एक टिकट में 2 मजे, डांस के बाद लंगर भी होगा। हजरत इलामा मौलाना बदमाश गुजर और शान के फिल्म के एक्शन, खवातीन के लिए पर्दे का खास इंतजाम, रीमा के दिल फरेब रकस में शामिल होकर सवाबे दारैन हासिल करें। एक पठान की शादी एक अनपढ़ लड़की से हो गई। पठान अपनी बीवी से बोला, जानू, हनीमून पर चलें? बीवी बोली, नहीं जी, मैंने तो कपड़े धोने हैं, आप अपनी बहन को ले जाओ। एक सरदार रोजाना काम से बचने के लिए बुखार का बहाना लगाकर काम से छुट्टी कर लेता। एक दिन उसका बाप सरदार को डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने सरदार को चारों तरफ से टूटियां लगाकर चेक किया तो सरदार के बाप से बोला, मुबारक होवे जी, थोड़ा पुत्र चारों पासों बेगैरत है। एक पठान का बाप मोटरवे एक्सीडेंट में मर गया। मोटरवे वालों ने ऐलान किया कि मरने वालों को ₹1,00,000 और जख्मी होने वालों को 50,000 रुपए दिया जाएगा। पठान मोटरवे वालों के साथ लड़ने लगा और बोला, मेरा 1.5 लाख रुपया बनता है क्योंकि मेरा बाप पहले जख्मी हुआ था, बाद में मरा था। एक पठान शराब पी रहा था और अचानक रोने लग गया। दूसरे पठान ने पूछा, क्यों रो रहे हो? तो पहला पठान बोला, मैं एक लड़की के साथ प्यार करता था, उसने मेरे साथ बेवफाई की, अब मैं उसे भूलना चाहता हूँ, लेकिन मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा। एक लड़का उदास बैठा था। शीदा, क्या हुआ, उदास क्यों हो? लड़का, मेरी मंगेतर मुझसे बात नहीं करती। शीदा, मेरी हालत तो तुझसे ज्यादा खराब है। लड़का, वो कैसे? शीदा, दुनिया में 3.5 अरब लड़कियां हैं, लेकिन मुझे एक भी मुंह नहीं लगाती। एक पठान ने कब्रिस्तान में नाश्ते की रेडी लगा ली। शाम को पठान के बाप ने पूछा, हाँ पुत्र, कितनी सेल की है? पठान बोला,
ابا جی ہلے تک تے کوئی ستا ہی نہیں اٹھیا۔ ایک لڑکی کا رشتہ دیکھنے کے لیے مہمان گھر آئے تو مہمانوں نے لڑکی کی ماں سے پوچھا آپ ہمیں لڑکی کی کوئی خاص بات بتائیں۔ ماں بڑی خوشی سے بولی ماشاء اللہ جی ہماری بیٹی صرف 8 روپے میں 1200 SMS کر سکتی ہے۔ بیوی جان آپ نے شادی کے پہلے سال عید پہ مجھے لوہے کا بیڈ بنوا کر دیا تھا، اس بار کیا ارادہ ہے؟ شوہر اس سال اس میں کرنٹ چھوڑنے کا ارادہ ہے۔ ایک سردار جی بہت پریشان بیٹھے تھے، کسی نے ان سے پوچھا کیا ہوا سردار جی؟ سردار جی کہنے لگے یارو آج ٹی وی والوں نے 100 انچ کا سانپ دکھانا ہے لیکن میرا ٹی وی 20 انچ کا ہے۔ ایک پٹھان فوج میں بھرتی ہو گیا، 2 دن بعد ہی جنگ شروع ہو گئی اور پٹھان کے ہیلمٹ پہ گولی لگ گئی۔ پٹھان بندوق پھینک کر بھاگ گیا اور بولا عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ پپو نے کچھ دوستوں کی دعوت کی تو ایک دوست نے پوچھا آج تو بڑی پرتکلف دعوت کھلا رہا ہے، اتنے پیسے کہاں سے آئے تیرے پاس؟ پپو بولا یار میں نے میچ پر شرط لگائی تھی تو وہ میں جیت گیا، تو میں نے سوچا کہ حرام کے پیسے ہیں کیوں نہ حرامیوں پر لگاؤں۔ ایک عجیب سی حالت ہے تیرے جانے کے بعد، بھوک نہیں لگتی کھانا کھانے کے بعد۔ میرے پاس 5 سموسے تھے جو میں نے کھا لیے، 1 تیرے آنے سے پہلے، 4 تیرے جانے کے بعد۔ نیند نہیں آتی مجھے سونے کے بعد، نظر کچھ نہیں آتا آنکھ بند ہونے کے بعد۔ ڈاکٹر سے پوچھا اس کا علاج، ڈاکٹر 4 گولیاں دے کر بولا کھا لینا، 2 جاگنے سے پہلے، 2 سونے کے بعد۔ ایک خان صاحب اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھے گپ شپ لگا رہے تھے کہ اچانک ٹیبل پہ رکھا موبائل فون بجنے لگا۔ خان صاحب نے جھٹ سے موبائل اٹھا کر کال ریسیو کی اور بولے ہیلو۔ دوسری طرف سے کوئی خاتون بولی اجی سنیے میں بول رہی ہوں۔ خان صاحب نے کہا ہاں بولو۔ خاتون بولی میں مارکیٹ میں ہوں اور شاپنگ کر رہی ہوں، اگر آپ کہیں تو میں سونے کا وہ ہار خرید لوں جو کل ہم لوگوں نے دیکھا تھا اور مہنگا ہونے کی وجہ سے آپ نے مجھے نہیں دلایا تھا۔ خان صاحب نے جواب دیا خرید لو۔ خاتون بولی یہاں ایک بوتیک میں نئے ڈیزائن کے سوٹ آئے ہیں، 40,000 کے سوٹ ہیں، مجھے وہ پسند آئے ہیں، وہ بھی 2 خرید لوں؟ خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے لے لو، اور آئی فون کا نیا موبائل بھی آ گیا ہے وہ بھی لے لو۔ بیوی بولی ٹھیک ہے آپ کا کریڈٹ کارڈ میرے پاس ہے، میں وہی استعمال کرنے لگی ہوں۔ خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے کر لو، اور یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ دوست حیرت سے بولے تم پاگل تو نہیں ہو، یا پھر ہمیں بتانا چاہتے ہو کہ تم اپنی بیوی سے کتنی محبت کرتے ہو؟ خان صاحب نے لاپرواہی سے کہا یہ سب چھوڑو، پہلے یہ بتاؤ کہ یہ موبائل فون کس کا ہے؟ ایک پٹھان جہاز میں بیٹھا تو پٹھان نے پائلٹ کے کانوں پہ ہیڈ فون دیکھے تو جا کر پائلٹ سے لڑنا شروع ہو گیا اور بولا ٹکٹوں کے پیسے ہم سب نے دیے، گانے تو اکیلا ہی سن رہا ہے۔ ایک سردار کو نوکری ملی، پہلے دن اس نے کمپیوٹر پہ 11 گھنٹے گزارے۔ باس نے پوچھا سردار جی آج کیا کام کیا؟ سردار بولا کی بورڈ دی ABC اگے پیچھے لگی ہوئی سی، آج سارا دن لاگ کے او سیدھی کیتی ہے۔ سردار اپنے دوست سے کل ہم نے ایزی لوڈ والے کو بیوقوف بنایا۔ دوست ارے یار وہ کیسے؟ سردار ہم نے کل اس سے 50 روپے کا ایزی لوڈ کروایا مگر نمبر غلط لکھوا دیا۔ ایک چوہا شراب کے گلاس میں ڈوب رہا تھا، وہاں سے بلی گزر رہی تھی۔ چوہا بولا مجھے باہر نکال دو، بعد میں چاہے کھا لینا۔ بلی نے گلاس گرا دیا اور چوہا نکل کر دوڑ گیا۔ بلی بولی تم نے مجھ سے جھوٹ بولا، دھوکہ دیا، تم اپنے وعدے سے بھاگ رہے ہو۔ چوہے نے مسکراتے ہوئے کہا جان میں اس وقت نشے میں تھا۔ ایک سردار صاحب پہلی دفعہ انڈیا سے امریکہ روانہ ہوئے۔ جہاز میں کیپٹن نے اعلان کیا
ख़वातीनो हज़रात खुश आमदीद। हम इस वक्त 40,000 की बुलंदी पर परवास कर रहे हैं। ओह, बेड़ा गर्क हो गया। ये सुनते ही मुसाफिरों को सांप सूंघ गया। फिर आवाज़ उभरी, ख़वातीनो हज़रात माफ़ी चाहता हूँ, एयर होस्टेस की गलती से चाय मेरी पतलून पे गिर गई थी, इस वजह से ये लफ्ज़ मेरे मुंह से निकल गए थे। ये सुनकर सरदार जी चीख पड़े, ओए, तेरी पतलून सूख जाएगी, जो मेरी निकली है इन्नू कौन धोएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इस तरह की और वीडियोस फौरी मिलती रहें।